सन दिल महबूब के लिए यानी जो पत्थर दिल इंसान हो उसके लिए चंद मैं खास अमाल बताने जा रहा हूँ। जैसे ये पहले 7 दिन का अमल है। 7 दिन नखूश चलाए जाते हैं। वहरत ये ऐसे नक्श हैं जो इंसान 7 दिन इनको पूरा कर लेता है तो चाहे कोई इंसान जितना मर्जी तकब्बर में हो, सफ दिल हो, आपकी तरफ देखना ना चाहता हो, नाराज हो गया हो, किसी के पीछे आपको छोड़ के चला गया हो, वो लौट के आता है। इस अमल की वजह से महबूब 7 समंदर पार भी होगा तो आपके पास आने के लिए बेचैन हो जाएगा। महबूब को आपके बगैर चैन या सुकून नहीं मिलेगा। अगर किसी का महबूब बहुत ज्यादा संगदिल हो तो इस अमल के बाद महबूब आपके पास आ ही जाएगा। मुतजल तिलिस्म कागज के 60 टुकड़ों पर लिखो और रोजाना एक अदद तिलिस्म फलीता जो है बनाकर आग में जला देना। ये पहले दिन का है। इसके नीचे लकीर लगानी है। लकीर लगा के तो आपने नाम लिखने हैं। महबूब का नाम मेल है बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम। अल्लाह खूब अपना मेल है बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम। हर एक के नीचे लकीर लगेगी। ये पहले दिन दिलाना है। ये दूसरे दिन, ये तीसरे दिन, इसी तरह आगे चलते जाना है। हर एक के नीचे लाइन लगा के आपने नाम लिख लेने हैं। ये 4th डे का यानी चौथे दिन का, 5वें दिन का, छठे दिन का और ये अमल 7वें दिन का यानी 7 दिन का ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। और खास ख्याल करें कि यम चांद की 1 ता 14 तारीख के दरमियान आने वाली जुमेरात को फजर की नमाज के बाद पहली सात में, मुस्तरी में या जुम्मा को सुबह फजर की नमाज के बाद पहली सात ज़ोहरा में, इस वक्त जब सूरज निकल रहा हो, इस दिन लिखें। आप पहले ही उस दिन लिख के रख लें सुबह। यह अमल आप शर्फ कुमर कुमर ज़ोहरास तसलीस या तदीस और कुमर तारस की तसलीस या तदीस में भी कर सकते हैं। ये औकात हर माह पे हैं। इसके लिए किसी मुस्नद जंतरी में ये औकात देखकर अमल करें। इन दिनों में भी आप लिख सकते हैं। आपके फायदे के लिए सातों के औकात का पूरा वक़्त किताब के आखिरी सफ़ा में दे दिया गया। वहां से देख के मुकर्ररा वक़्त पर यहाँ पे एक मैं बात बता दूं। आप सुबह जब उस वक़्त करेंगे तो आपको ये सात वगैरह के बारे में यानी वक़्त के बारे में मजीद देखने का मसला नहीं होगा। तो आपने अमल को जैसे ही 7 दिन पूरा कर लेना है, आपको इसका असर उसी वक़्त नजर आ जाएगा कि ये मैं आपको एक बड़ा खास अमल बताने जा रहा हूँ। ये करना किसी के लिए भी मुश्किल ना होगा। मुतजल जादू को हाथ पर लिखकर मतलूबा महबूब से हाथ मिलाएं। अगर ये मुमकिन ना हो तो महबूब का तस्वुर रखकर इससे ख्याली सलाम करें। इंशाल्लाह महबूब फरमा बरदार होकर ताबेदारी करेगा। मगर ये अमल नाजायज हरगिज ना करें। यानी किसी को बिला वजह तंग करने के लिए या अपने कोई ऐसे शैतानी मकसद के लिए गैर शरीक काम के लिए करना चाहेंगे तो हमारी तरफ से इजाज़त भी नहीं है और फ़ायदा भी नहीं मिलेगा। हाँ, आप कहीं निकाह करना चाहते हैं, मंगेतर आपका नाराज़ है, कर सकते हैं। मियाँ बीवी कर सकते हैं। कोई रिश्ता ऐसा दोस्त नाराज़ हो उसके लिए किया जा सकता है। गलत मकसद के लिए नहीं। यहाँ पे महबूब का नाम मेल है बिन फीमेल है बिन तो उसकी माँ का नाम, लाखूब अपना मेल है बिन फीमेल है बिन ते अपनी माँ का नाम, बेहक के खाजा तिलिस्म ये लिखना होता है। और ख़ास ख्याल ये करें तयम्मत चांद की 1 ता 14 के दरमियान आने वाली पीर को सुबह फजर की नमाज के बाद पहली 7 कमर में इस वक्त जब सूरज निकल रहा हो, इस वक्त दिन में लिखें। यहाँ मैं आपको एक इसमें या वदूद का भी अमल बता रहा हूँ। यह अमल सिर्फ पाक मोहब्बत के लिए किया जाता है। इसका तरीका यह है कि सूरह फातिहा 41 बार और इसमें या वदूद 1100 बार यानी 41 टाइम्स आपने सूरह फातिहा पढ़नी है जो नमाज में पढ़ी जाती है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आमीन तक पढ़नी है 41 बार। और इसमें या वदूद 1100 टाइम्स किसी मीठी चीज पर दम करके खिला देते हैं। ये मीठी चीज खाते ही खाने वाला खिलाने वाले की मोहब्बत में मुब्तला होगा, मोहब्बत करने लगता है। ये अमल मोहब्बत के लिए बहुत दफा आजमाया हुआ है। तो इसको अगर आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा मिलेगा। एक और अमल है इसी तरह। ये अमल भी पाक मोहब्बत के लिए है कि इसमें या वदूद वदूद के कुल आदाद जो हैं वो 20 हैं यानी 20 हैं। और या के 11 तालब व मतलूब तीनों के नामों के अबजदी कुमरी से आदाद निकाले जाएं। आपने गूगल स्टोर प्ले स्टोर पे जाना है। वहाँ पे आदाद कैलकुलेटर डाउनलोड कर इंस्टॉल कर लेना अपने मोबाइल पे।
وہ اپنا نام لکھیں گے یا جو بھی لکھیں گے اس کے اعداد نکل آتے ہیں، چاہے جس قدر اعداد نکلیں، جو اعداد کی تعداد ہو، ان تینوں ناموں کی جمع کرنے کے بعد جو تعداد آئے اس تعداد کے مطابق یہ اردود پڑھنا ہے۔ ایک ہفتہ یا 2 ہفتہ یا 3 ہفتہ کریں، لازماً کامیابی ہوگی، آزما کر دیکھیں۔ یہ بھی بات بتا دوں، جب یہ آپ عمل کر رہے ہوں گے، نام صرف وہ لکھا جاتا ہے اگر اپنا نام یا محبوب کا نام لکھنا ہے جو پکارا جاتا ہے، ماں کا نام ساتھ یا باپ کا نام نہیں لکھا جاتا، نہ ذات لکھی جاتی ہے، کاسٹ وغیرہ بھی نہیں ہوتی، صرف وہ نام۔ جیسے محمد حمید ہے تو حمید پکارا جائے گا، حمید ہم نے لکھنا ہے۔ ایسے نام ہوتا ہے اجمل قریشی، تو اجمل لکھا جائے گا، قریشی نہیں لکھا جائے گا ساتھ، وہاں پہ وہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے اس کے اعداد نکل آئیں گے۔ اقرا محبوب، محبوب نہیں لکھا جائے گا، اقرا لکھا جائے گا، نام اقرا جو کسی فرد کا نام ہے۔ یہ میں ایک بڑا خاص نقشہ آپ تو دینے جا رہا ہوں۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر انسان اس کو کرتا ہے تو یہ معطلات کے ذریعے سخت سے سخت دل انسان کو آپ کے قدموں میں لے آتا ہے۔ اس کو کرنے کا مکمل طریقہ بتاؤں گا، اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح عملیات بتانے میں ہمیں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں ضرور چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے۔ یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے۔ اس طرح دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا بعض لوگوں کے بغیر عملیات، تویزات، وظائف کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر بھی بدل دیتی ہیں۔ ہماری اصل کوشش ہوتی ہے، ہمیں اس میں کوئی فائدہ نہیں ملتا، کوشش ہوتی ہے کہ آپ ہمارے چینل میں آئے ہیں تو آپ کو کچھ نہ کچھ فائدہ ملنا چاہیے، آپ خالی نہ جائیں۔ یہ سلسلہ 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا گیا تھا، اور بعض لوگوں کے صرف نام چھوڑنے سے اور دوسروں کے لیے دعا کر دینے سے مسائل حل ہو جاتے تھے، عمل بھی نہیں کرنا پڑتا تھا۔ بعض لوگ تو روزانہ بھی کمنٹس میں نام چھوڑنے آتے تھے کہ ان کے مطابق ان کی زندگیوں میں سے سکون رہتا ہے۔ تو آپ نے یہ ضرور کرنا ہے، جو نام چھوڑ کے گئے ہوتے ہیں کمنٹس میں، ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیر بھی بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا۔ یہاں پہ محبوب کا نام لکھا جاتا ہے، کہ یہاں پہ بھی محبوب کا نام میل بن فیمیل بنت، اس کی ماں کا نام، اللہ اپنا میل بن فیمیل بنت اپنی ماں کا نام، ماں کا نام محبوب کی ناپتہ تو خوا بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس نقش کو آپ نے کاپی کرنا ہے یا پرنٹ نکلوا لینا ہے، لائنوں والا کاغذ نہیں لینا، جس کو نقل کرنے کے بعد اگر انسان دائیں بازو پہ باندھ لے تو کہا جاتا ہے دوسرا انسان چاہے 7 سمندر پار بیٹھا ہو وہ بے چین ہو جاتا ہے، تڑپ جاتا ہے، وہ آپ کی طرف کھینچا چلا آتا ہے، چاہے وہ نہ بھی آنا چاہے لیکن وہ مجبور ہو جاتا ہے۔ بڑا خاص عمل کریں گے انشاءاللہ، اس سے فائدہ ملے گا، ناراض انسان کے لیے بھی بڑا طاقتور ہے۔ باقی آج کے عمل بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پر ضرور جائیں۔ یوٹیوب سائٹ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینل آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیکی رات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔